मैं आप में से बहुत सारे लोगों को बारहा अपने यूट्यूब चैनल के थ्रू भी और जो लोग मुझे पर्सनली जानते हैं उन सब को पर्सनली भी ये कह रहा था कि जिस तरह के प्रोजेक्ट्स के अंदर आप इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं आप लंबे अरसे के लिए फंस जाएंगे, आपको बड़ा तगड़ा नुकसान होगा और आपकी आने वाली नस्ल भी इन प्रोजेक्ट्स में अपना घर नहीं बना सकेगी। लेकिन तब आप लोग सुन नहीं रहे थे और आप लोगों के पास वीडियोस का एक फ्लड था, आप उन वीडियोस को देख रहे थे और मार्केटिंग करने वाले लोगों ने जिस तरह से आपको इन्फॉर्मेशन और वीडियोस के साथ बम्बार्ड किया, आपने उस क्वांटिटी ऑफ इन्फॉर्मेशन को ये समझा कि शायद आपके पास क्वालिटी ऑफ इन्फॉर्मेशन भी है, तो आपने उन मार्केटिंग के चक्करों में आकर ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट्स की जिसमें आप कम से कम पिछले 5 साल से अभी तक फंसे हुए हैं। और मुझे ये कहते हुए दुख हो रहा है कि अगले आने वाले भी कई साल अभी आपने उन प्रोजेक्ट्स में फंस कर ही बैठना है। 5 साल पहले जब मैं आपसे कहता था कि यार इस एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट कर लें, ये अच्छा प्रोजेक्ट है, ये रियल प्रोजेक्ट है, तो आप कहते थे कि सुहेल साहब बात आपकी सही है, लेकिन ये प्रोजेक्ट यार ये रावलपिंडी का प्रोजेक्ट है, RDA से NOC है और ये प्रोजेक्ट जो है ना इस्लामाबाद के अंदर नहीं है। तो मैं आपसे कहता था कि यार जिस प्रोजेक्ट में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं है तो वो भी नहीं इस्लामाबाद के अंदर, वो भी RDA का प्रोजेक्ट ही है, उनमें से कुछ तो अप्रूव हैं भी नहीं, कुछ अप्रूवल का मेरे ख्याल से शायद उनका कोई मूड ही नहीं है कि उन्होंने अप्रूवल्स करवाने भी हैं, और मौके पे काम करना और प्लॉट आपको हैंड ओवर करना तो वो तो बात ही छोड़ दें। दूसरी बात मैं आपसे कहता था कि यार ये प्रोजेक्ट शहर से बहुत दूर है, इसमें इन्वेस्टमेंट ना करें, तो आप कहते थे यार लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, और मैं कहता था कि यार बुरी इन्वेस्टमेंट करके उसको लॉन्ग टर्म कह देना ये कहीं की अक्लमंदी नहीं है, लेकिन आपको मेरी बात बिल्कुल समझ नहीं आई। और तीसरी चीज़ मैं ये कहता था कि यार ये जितनी दूर प्लॉट है ना, आपकी आने वाली नस्लें भी यहाँ पर घर नहीं बना सकेंगी। तो आप तब कहते थे कि यार हमने घर बनाने के लिए तो प्लॉट लेना ही नहीं है, हम तो प्लॉट ले रहे हैं जस्ट इन्वेस्टमेंट के तौर पर। और मैं ये कहता था कि अगर आप ये सोच रहे हैं तो फिर आपको रियल एस्टेट के फंडामेंटल्स का आइडिया और अंदाज़ा ही नहीं है कि वो प्रोजेक्ट जो किसी एरिया की रियल पॉपुलेशन को टारगेट ना करे, जहां पर एंड यूज़र ना हो, जो किसी जेन्युइन हाउसिंग की नीड को पूरा करने के लिए ना बना हुआ हो, वो इन्वेस्टमेंट अच्छी हो ही नहीं सकता, उसके रेट्स ऊपर जा ही नहीं सकते, क्योंकि उसकी जेन्युइन डिमांड कोई नहीं है। वो सब ने इसी चक्कर में उठाया हुआ है कि यार जब कभी रेट्स बढ़ेंगे ना हम भी बेच के निकल जाएंगे, हम भी बेच के निकल जाएंगे, जबकि हाउसिंग प्रोजेक्ट वो होता है जो असल में किसी रियल हाउसिंग नीड को कैटर करे। खैर वक्त गुजर गया जनाब, और अब पुरानी बातों को क्या डिस्कस करना, जो हो गया सो हो गया, जो बीत गई सो बात गई। अब हमें ये सोचना चाहिए कि इस नुकसान से हमने निकलना कैसे है। तो एक चीज़ तो आप ज़रूर याद रखें कि जिन प्रोजेक्ट्स ने आपको इस तरह के नुकसानात में फंसाया है, आप उन प्रोजेक्ट्स से तो मुनाफा नहीं कमा सकते। और दूसरी बात जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि जिन डीलर्स ने, जिन मार्केटिंग कंपनीज़ ने आपको इस तरह के नुकसानात में फंसाया है, वो तो आपको इन नुकसानात से निकालने के बिल्कुल नहीं, और ना ही आगे भी कहीं उनका कोई इरादा होगा। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि यार 2019 में मैं आपसे क्या बात करता था। मैं आज से 5 साल पहले ना आपसे एक ही बात करता था कि यार फैसल हिल्स एक रियलिटी है, फैसल हिल्स एक हकीकत है। अगरचे कि आप ये इससे 2-3 साल पहले भी देख सकते थे, लेकिन चूंकि 2024 में ये वीडियो कर रहा हूं तो चलें 2024 की बात कर लेते हैं कि 2024 में फैसल हिल्स अब एक बहुत बड़ी हकीकत है। जबकि वो प्रोजेक्ट्स जिनमें आपने हमें बड़ी हीले, बड़ी हुज्जतें पेश की, किसी की आपने कहा यार लोकेशन देखें, उस फलानी शाहराह के उस संगम के ऊपर है, फलाने लैंडमार्क के इतना करीब है, यार प्राइस बड़ी ज़बरदस्त है, इतने सस्ते में अगर मिलेगा तो कल को यकीनन इस पर प्रॉफिट आएगा, यार प्रॉपर्टी कभी नुकसान नहीं देती, और हुण तुहाडे हाथ ज़मीन में लगे पे ने। ऑन दी अदर हैंड फैसल हिल्स, जिसको आपने मेरे बारहा कहने पर 5 साल पहले इग्नोर किया, आज इसको देखें कि माशाल्लाह वो एक हकीकत बनकर इस वक्त आप सब लोगों के सामने है। फैसल हिल्स एक ऐसी हकीकत है जिसमें जनाब आर्च जैसे मॉन्यूमेंट्स बन चुके हैं, रूट्स इंटरनेशनल स्कूल सिस्टम जैसे स्कूल्स वहाँ पर आ चुके हैं, और क्लासों का इजरा इंशाल्लाह बहुत जल्दी 2025 के आगाज़ में होने वाला है। रॉयल मार्की जैसी मार्कियाँ वहाँ पर ऑलरेडी मौजूद हैं। फैसल जूल जैसे शाहकार प्रोजेक्ट्स जो कि लग्जरी की अलामत हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, बड़ी तेज़ी के साथ उस पर कंस्ट्रक्शन चल रही है,
اور یہاں پر ہلٹن ہوٹل کے ساتھ آلریڈی MOU سائن ہو چکا ہے۔ فیصل ہلز میں حنیف میڈیکل کمپلیکس جیسے 120 بیڈز کے ہاسپٹل پر بڑی تیزی کے ساتھ کام جاری ہے۔ فیصل ہلز سی بلاک میں پیٹرول پمپ کا آغاز بھی ہو چکا ہے، اور سال 2024 میں جب کنسٹرکشن کاسٹ تاریخ کی بلند ترین سطح پر موجود تھی، اس سال میں بھی فیصل ہلز میں ریکارڈ بریکنگ لیول کے اوپر کنسٹرکشن ہوئی، لوگوں نے تیزی کے ساتھ اپنے گھر بنائے۔ اس کے علاوہ فیصل ہلز میں آئے روز بڑی زبردست قسم کی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے ایک بہت بڑا فٹ فال جو ہے وہ فیصل ہلز میں آتا ہے۔ انڈیپینڈنس ڈے پر فائر ورکس ہوتے ہیں، کانسرٹس ہو رہے ہیں، فیصل ہلز میں کار شوز کا انعقاد ہو رہا ہے۔ فیصل ہلز میں موسٹ ریسنٹلی ڈیولتھان میراتھن ہوئی، جس میں ڈفرنٹ کنٹریز کے ڈفرنٹ ڈپلومیٹس نے حصہ لیا اور انہوں نے فیصل ہلز کو دیکھا اور فیصل ہلز کی بہت زیادہ تعریف کی۔ تو جناب 2019 میں جو میں نے کہا تھا کہ فیصل ہلز ایک بہت بڑی حقیقت ہے، تو آج میں اس سے ایک سٹیپ انشاءاللہ آگے جاؤں گا اور اس سے اگلی بات آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ اگر آپ نے 5 سال پہلے 2019 میں میری بات کو اگنور کر دیا تھا تو اس بات کو اب ضرور پلے سے باندھ لیں۔ 5 سال پہلے میں نے 2019 میں کہا تھا کہ فیصل ہلز ایک بہت بڑی حقیقت ہے، جبکہ اب 2024 میں 5 سال بعد میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی آپ کو اس بات کا ادراک ہی نہیں ہے کہ فیصل ہلز کتنی خوبصورت حقیقت ہے۔ ابھی آپ کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنی خوبصورت ریالٹی ہے فیصل ہلز۔ اس بات کا ادراک ہوتے ہوتے بہت سارے لوگوں کو مزید 5 سال لگ جائیں گے، لیکن تب تک بہت سارے لوگوں کے لیے قیمتوں کے پوائنٹ آف ویو سے بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ میں یہ ریکارڈ پر بات کر رہا ہوں، آپ میری یہ ویڈیو سیو کر لیں اور انشاءاللہ تعالی 5 سال بعد ہم دوبارہ بات کریں گے، جب آپ لوگ بارہا آئیں گے اور کہیں گے کہ یار سہیل صاحب آپ کی بات بالکل سچ تھی۔ جیسے ابھی بہت سے لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سہیل صاحب جو آپ 5 سال پہلے کہتے تھے کہ یار فیصل ہلز ایک بہت بڑی حقیقت ہے، فیصل ہلز ایک ریئل پروجیکٹ ہے، ایک زبردست پروجیکٹ ہے، تو آج واقعی میں وہ ایک ریئل زبردست پروجیکٹ ہے، لیکن ہم نے یار فلاں بندے کی اس نے بات سنی، ہم نے فلاں پروجیکٹ میں پیسے لگا لیے، اب ہمارے پیسے پھنسے ہوئے ہیں، اب آپ کچھ کر کے ہمارے وہ پیسے نکلوا دیں۔ تو اس وقت آپ کو مشورہ یہی ہے کہ فیصل ہلز ایک بہت بڑی اور بہت خوبصورت حقیقت ہے۔ دیکھیں، اگر میں دریا کو کوزے میں بند کرنے کی کوشش کروں تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ فیصل ہلز ایک ریئل پروجیکٹ ہے جو کہ اسلام آباد کی کروڑوں پتی مڈل کلاس کی ریئل کنسٹرکشن نیڈ کو کیٹر کر رہا ہے، کیونکہ CDA سیکٹرز کے اندر ریڈی ٹو کنسٹرکشن 5 مرلہ کا پلاٹ کم از کم 4 کروڑ روپے سے شروع ہوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ اسلام آباد کے لوگوں کا دوسرا ریئل مسئلہ یہ ہے کہ ان کے جو رینٹس ہیں وہ بہت بڑھ چکے ہیں، ان کے منتھلی رینٹس ان کے منتھلی سیلریز کے بہت قریب آ چکے ہیں، اور یہ رینٹس مزید پے کرتے رہنا ان لوگوں کے لیے سسٹینیبل نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اسلام آباد کے پاس فیصل ہلز جیسے زبردست اور شاندار امینٹیز رکھنے والے پروجیکٹس میں موو کرنا ہے اور موو کر رہے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ 2024 میں جب کنسٹرکشن کاسٹ آسمانوں کو باتیں کر رہی تھی، اس سال میں بھی فیصل ہلز میں لوگوں نے ریکارڈ لیول کے اوپر اپنے گھروں کے اوپر کنسٹرکشن کی، کیونکہ CDA سیکٹر میں آپ کو 4 کروڑ سے 5 مرلہ کا صرف پلاٹ شروع ہو رہا ہے، جبکہ اس سے بالکل آدھے پیسوں کے اندر آپ فیصل ہلز میں اپنا 5 مرلہ کا مکان بنا بھی سکتے ہیں، یا بنا بنایا مکان خرید کر آپ موو ان بھی کر سکتے ہیں۔ تو جناب فیصل ہلز نہ صرف ایک حقیقت ہے بلکہ ایک بہت بڑی اور بہت خوبصورت حقیقت ہے۔ اس وقت یہ رائٹ ٹائم ہے فیصل ہلز میں۔ اگر آپ نے آج سے 5 سال پہلے میری بات نہیں سنی اور آج آپ کو اس بات کا ادراک ہو رہا ہے کہ میں بات ٹھیک کرتا تھا، تو میں اب اس سے اگلی بات آپ سے کر رہا ہوں کہ اب آپ کے پاس بڑا زبردست موقع ہے گھر بنانے کے لیے فیصل ہلز میں۔ آپ آج بڑے زبردست ریٹس کے اوپر پلاٹ خرید سکتے ہیں، آج آپ بڑے اچھے پیسوں میں فیصل ہلز میں گھر بنا کر رینٹل کے لیے دے سکتے ہیں، بڑی زبردست رینٹل انکم آپ کما سکتے ہیں اگر آپ اپنا گھر بنائیں فیصل ہلز میں اور اس کو رینٹ آؤٹ کر دیں۔ فار ایگزامپل 5 مرلہ کا آپ گھر فیصل ہلز میں بنائیں، انشاءاللہ جس دن آپ کا گھر تیار ہوگا اسی دن سے آپ کا وہ گھر 50 سے 60 ہزار روپے منتھلی رینٹ کے اوپر انشاءاللہ لگ جائے گا۔ پیور ڈیمانڈ ہے، لوگ پوچھتے ہیں فون کر کر کے کہ یار کوئی رینٹ کے لیے گھر موجود ہے کہ نہیں۔ تو ایک جینون پروجیکٹ ایک جینون نیڈ کو کیٹر کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ
ओवरसीज़ भाई हैं और आप यहाँ पर प्लॉट तो है आपके पास, यहाँ प्लॉट लेकर उसके ऊपर घर बनाना चाहते हैं, तो हमने बाज़ाब्ता तौर पर फैसल हिल्स में अपनी कंस्ट्रक्शन सर्विसेज का भी आगाज़ कर दिया है। आप अगर ग्रे स्ट्रक्चर से लेकर फिनिशिंग तक अपने बजट के अंदर लेकिन टॉप क्वालिटी में कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमारे दिए गए नंबर्स पर राब्ता कर सकते हैं। आज की वीडियो से सिर्फ इतना ही, और मेरा पैगाम इन्वेस्टमेंट है, बल्कि अच्छी इन्वेस्टमेंट है, जहां तक पहुंचे। अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।